अस्सलाम वालेकुम। वैसे तो इमरान खान साहब के बारे में हम बात करते ही रहते हैं क्योंकि मीडिया के आइकॉन है, सेलिब्रिटी हैं इमरान खान साहब, और उनके नाम से ही टेलीविज़न चल रहा है, मीडिया आउटलेट्स चल रहे हैं, यूट्यूब चैनल्स चल रहे हैं। लेकिन आज हम जो बात करने जा रहे हैं उनके बारे में, उसका ताल्लुक है क्रिकेट से। जी हाँ, क्रिकेट से उसका ताल्लुक इसलिए है कि हालिया कुछ दिनों में इमरान खान साहब ने ये बयान दिया कि फरमाया कि इससे ज़्यादा मतलब इबरतनाक शिकस्त क्या होगी कि पाकिस्तान की टीम को टेस्ट में बांग्लादेश से हार का सामना करना पड़ा, वाइट वॉश हो गया, और 3 साल में क्या एटम बम ऐसा फट गया कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम कहाँ से मतलब कहाँ आई। पहले तो मैं ये वाजे करना चाहती हूँ कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम का जवाल ना इमरान खान साहब आपके कुछ फैसलों की वजह से शुरू हुआ। जी हाँ, जो टीम्स बनाने का एक डोमेस्टिक क्रिकेट का जो एक सिस्टम था उसको तबाह कर दिया गया, डिपार्टमेंटल क्रिकेट बेसिकली। और इमरान खान साहब की फरमाइश पे ये नवाज शरीफ के दौर में काम शुरू हुआ था, क्योंकि इमरान खान साहब के ख्याल में इसकी कोई ज़रूरत ही नहीं थी। जी हाँ, तो चलते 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 ये सफ़र शुरू होता होता आखिरकार हम इतने अरूज पे पहुंच चुके हैं कि हम बांग्लादेश से टेस्ट में अपने ही होम ग्राउंड पे हम हार रहे हैं। और अगर इसमें अच्छा मोहसिन नकवी को भी उसमें जिम्मेदार ठहराया गया। अच्छा, पिछले कुछ अरसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी इवन यूट्यूबर्स ये जाहिर करने की कोशिश करते रहे कि इमरान खान साहब और एस्टेब्लिशमेंट में कोई डील हो रही है। और मुझे इस बात की हैरानी इसलिए हुई कि डील जब हो रही होती है तो फिर जो एस्टेब्लिशमेंट के लोग होते हैं ना, जिस तरह मोहसिन नकवी साहब हैं, तो उनके बारे में इस किस्म की बयानबाजी नहीं की जाती। तो फरमाते हैं कि रमीज राजा मेरा रिश्तेदार नहीं था, प्रोफेशनल आदमी था, इसलिए मैंने उसको वहां पे उठाया। सर, रमीज राजा आपका रिश्तेदार बिल्कुल नहीं था, लेकिन आपका बड़ा काबिल एतमाद आदमी था। जिस तरह ज़का अशरफ साहब जरदारी साहब के काबिल एतमाद आदमी है, नजम सेठी साहब नवाज शरीफ साहब के काबिल एतमाद आदमी थे, इसी तरह ना, मतलब इनकी कौन सा आपस में कोई मतलब रिश्तेदारियां हैं। तो काबिल एतमाद आदमी आपके थे, और इलेक्शन का फ्रॉड किया मोहसिन नकवी ने, गंदुम का फ्रॉड किया। अच्छा, और वजीर दाखिला और उन्हें चेयरमैन पीसीबी बना दिया गया, बिल्कुल। लेकिन बात यह है कि मोहसिन नकवी के चेयरमैन पीसीबी बनने से पहले भी पीसीबी का बेड़ा गर्क एक तरीके से सिस्टमैटिक एक तरीके से जारी था। नजम सेठी ने यहाँ आकर कोई बहुत बड़ा चमत्कार नहीं कर दिया था, ना ही ज़का अशरफ ने कोई रातों रात सिस्टम चेंज कर दिया था। प्रॉब्लम यह है कि यहाँ पे सियासत से जोड़ दिया गया क्रिकेट को। किसी भी खेल को सियासत की नजर करेंगे तो उसका हाल यही होगा कि जी वो इमरान खान ने वर्ल्ड कप जितवाया हमें 92 का, बस अब हमने इमरान खान को वजीर आज़म बनाना है। मतलब ये दोनों बातों का आपस में क्या कनेक्शन है, समझ से बाहर है। कि अगर एक शख्स ने यानी अरशद नदीम फॉर द प्रेसिडेंट, बिल्कुल अहमकाना सोच थी, और अहमकाना सोच का नतीजा भी आपके सामने है कि क्या अहमकाना सोच का नतीजा निकला है। तो मोहसिन नकवी भी प्रोफेशनल आदमी नहीं है, ज़का अशरफ भी नहीं था, नजम सेठी भी नहीं था, बिल्कुल सही बात है। प्रॉब्लम यह है कि पीसीबी में ना पैसा बहुत है, तो उस पैसे को संभालने के लिए ना कंपनी को अपना बंदा चाहिए होता है। जो भी कंपनी आती है उसको अपना बंदा चाहिए होता है। तो फिर खिलाड़ी कौन से आ रहे हैं, कैप्टन का क्या चल रहा है, हमें कोई गर्ज नहीं है, हमें सिर्फ पैसे से गर्ज है। मेरा ख्याल है अब जो हाल हो रहा है ना क्रिकेट का और क्रिकेटर्स का, उससे ये जो पैसे की भूख है ना इन सियासतदानों में और ये कंपनी वालों में, उसका जरा इलाज हो रहा है। क्योंकि लोग तो मैचेस देखने जा ही नहीं रहे। इस तरह की घटिया किस्म की जो क्रिकेट खेली जा रही है उसको देखने के लिए कौन जाएगा? कोई भी नहीं जाएगा। तो अच्छा है, इनका इलाज ये ठीक है, और बाकी खेलों पे तवज्जो दें, बहुत अच्छी बात है। मतलब एक क्रिकेट ही इस मुल्क में हर चीज हो गई है। मुझे तो खैर पर्सनली भी वैसे देखने का बिल्कुल शौक नहीं है, लेकिन ये जो एक और तजर्बाती किस्म का एक काम शुरू कर दिया गया ना कि आ जाओ जी शाहीन बन जाओ, तुम बन जाओ, अच्छा नहीं तुम नहीं, अच्छा बाबर आजम को फिर बना देते हैं, अच्छा बाबर आजम नहीं शान मसूद, अब टेस्ट को उसको दे देते हैं। मतलब अब जब 11 के 11 खिलाड़ी, और यानी कि जितने भी स्पेयर खिलाड़ी हैं, मतलब सारे के सारे जब कप्तान बनने के ख्वाब देखेंगे और टीम में कम से कम 6-7 तो पक्के कप्तान खेलेंगे, तो फिर टीम का यही हशर होगा। वो शान मसूद जाकर जरा सा हाथ लगाने की कोशिश करता है साबका कैप्टन शाहीन शाह साहब को, जो कहते थे कि मुझे ऑलराउंडर बुलाया जाए, तो उनकी ईगो हर्ट हो जाती है, कहते हैं बस मुझे नहीं छेड़ना। तो ये तो हाल है, तो आप लोगों ने क्या गेम खेल लिया। बहरहाल इमरान खान साहब ने और भी कई चीजें फरमाई हैं, और एक और बड़ी मजे की बात की है कि कौमों को तबाह करने के लिए दुश्मन के हमले की जरूरत नहीं होती। जी हाँ, अदारों पर करप्ट और नाअहल लोग बैठा दिए जाएं तो कौमें तबाह हो जाती हैं। बिल्कुल जिस तरह पंजाब हो गया,
عثمان گلزار کے بیٹھنے سے، جس طرح پختونخوا ہو گیا محمود خان کے بیٹھنے سے، اور بڑے ادارے ہیں جس طرح سی پیک اتھارٹی کا بیڑا غرق ہو گیا جنرل عاصم باجوہ کو اس کا چارج دینے سے، اسی طرح بے شمار ادارے پاکستان کے تباہ ہوئے. ویسے تو پرائم منسٹر ہاؤس بھی بیچارہ بھی ہوا اور وہاں پہ چارج سنبھالنے کے ساتھ ہی 200-250 ملازمین کو فارغ کر دیا گیا کہ ان کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اس کے بعد ہوتا کیا ہے کہ اس کے بعد سائفر سنبھالنا کیسے ہے، اس کی کیا اس کا پروسیجر ہے، یہ ہمیں پتہ نہیں ہوتا. تو بچت کرتے ہیں نا ہم، بڑے بڑے سودے کرتے ہیں، بڑی بڑی کک بیکس لیتے ہیں، توشہ خانہ پہ ہاتھ صاف کرتے ہیں، لیکن ملازمین پر بچت کرتے ہیں. اسی طرح کی بچت یہ نون لیگ کی یہ حکومت کر رہی ہے. یہاں سے 10,000 ملازم نکال دو، وہاں سے 15,000 نکال دو، تاکہ جو 45 ارب کی سبسڈی دی گئی ہے جس پہ IMF باتیں کر رہا ہے وہ ہم بچا سکیں. اب اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے، اور ابھی ہم ایجنڈے میں نہیں پہنچ سکے IMF کی میٹنگ میں، تو کیا نتیجہ نکلتا ہے. بہرحال مارکیٹس میں حالات تو اس وقت خراب ہو رہے ہیں. عمران خان صاحب کے حوالے سے ایک اور جو مدعا بہت زیادہ پچھلے کچھ عرصے سے سرگرم ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو کئی فوجی عدالتوں کے حوالے نہ کر دیا جائے. اس پہ میرا خیال ہے ہم نے پہلے بھی بہت بار بات کی ہے کہ بات یہ نہیں ہے کہ عمران خان نے کیا کیا تھا اور عمران خان کو فوج کے حوالے کر کے ہماری انا کو تسکین ملے گی، کیونکہ ہمیں وہ سوٹ نہیں کرتا، اس کا بیانیہ ہمیں سوٹ نہیں کرتا، اور عمران خان کے سپورٹر ہم بالکل بھی نہیں ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ جب آپ ایک سویلین کو، ایک سابق وزیر اعظم کو، ایک سیاستدان کو آپ ایک نظیر قائم کر دیتے ہیں، آپ ایک مثال قائم کر دیتے ہیں، اور پھر یہ جب مثال قائم ہو جاتی ہے تو پھر یہ سلسلہ چلتا ہے، یہ آگے بھی چلتا ہے. اس کے کانسیکوینسز آپ کو بھی فیس کرنے پڑتے ہیں، اور نون لیگ کو تو خیر ہمیشہ ہی کرنے پڑے. تو یہ چیزیں نون لیگ کو سمجھنی پڑیں گی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی PTI جا چکی ہے رکوانے کے لیے. اسلام آباد ہائی کورٹ خود بڑے مسئلے میں ہے، بابر سردار اپنے مسئلوں سے تو وہ نبٹ چکے ہیں، لیکن جو اب ان کے ساتھی جج طارق محمود جہانگیری کی ڈگری کی ویریفیکیشن کا جو مسئلہ ہے وہ تھوڑا سا طول پکڑ ہے، اور یہ بھی پکڑے گا، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں نا اکثریتی جو ججز ہیں نا وہ انصافی ججز بن چکے ہیں، اور ظاہر ہے ان کا توڑ تو نکالنا پڑے گا. تو اب وہ بائی ہک اور کروک وہ نکال لے گی کمپنی. بہرحال ابھی یہ معاملہ چل رہا ہے اور دیکھتے ہیں کہ آگے یہ کس طریقے سے چلتا ہے. PTI کے حوالے سے ہی ایک اور مسئلہ پچھلے دنوں آیا سامنے، اور شاندانہ گلزار صاحبہ، شاندانہ گلزار، شیر افضل مروت پہ PTI کا سوشل میڈیا سیل اور عادل راجہ اینڈ کمپنی کافی عرصے سے الزامات لگا رہے ہیں کہ یہ کرنل صاحب سے ہدایات لیتے ہیں. وہ بھی ایک مروت صاحب ہے، تو ان سے وہ ہدایات لے رہے ہیں، اور ان کے کہنے پہ ہی شاندانہ نے یہ بیان دیا ہے کہ مراد سعید کو باہر آ جانا چاہیے، اور مراد سعید میں ان کی جان ہے، کمپنی بھی ان کے پیچھے، اور PTI مراد سعید کو بچانے کے لیے، مراد سعید کو چھپانے کے لیے سر دھڑ کی بازی لگائی ہوئی. تو مراد سعید ان کا آپ کہہ لیں کہ گولڈن بوائے، اور کسی قیمت پر PTI اس سے ہاتھ دھونے کو تیار نہیں. تو PTI کی طرف سے اس چیز کو بہت زیادہ برا منایا گیا، شاندانہ کو باتیں سنائی گئیں کہ شاندانہ نے یہ کیا بیان دیا ہے، اور انہوں نے کلیریفائی کرنے کی کوشش کی کہ وہ حماد اظہر اور اسلم اقبال کو عمران خان صاحب نے خود کہا تھا، اس میٹنگ میں یہ بھی تھا، اس میٹنگ میں وہ بھی تھا. لیکن یہ ایک تاثر ضرور گیا ہے کہ شاندانہ گلزار بھی کسی کی ہدایات پر یہ سب کچھ کر رہے ہیں. اور اچھا، جب آپ باہر بیٹھے ہوتے ہیں نا، جس طرح میجر عادل راجہ صاحب ریٹائرڈ بیٹھے ہوئے ہیں، یا شہباز گل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یا اور PTI کے بے شمار لوگ جس طرح زلفی بخاری ہیں، قاسم سوری ہے، اور بھی اظہر مشفانی بھی گیا ہوا لندن. تو آپ کے لیے نا اس صورتحال میں آپ کے لیے اداروں پر، آپ کے لیے ریاست کی پالیسیوں پر، ملک میں کیا ہو رہا ہے، عمران خان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، آپ کے لیے نا بولنا بڑا آسان ہو جائے. لیکن جب آپ ہوتے ہیں گراؤنڈ پہ، جب آپ کی فیملی بھی یہاں پہ ہوتی ہے، جب آپ ایگزسٹ ہی، آپ کی آئیڈینٹی ہی پاکستان ہے، آپ نے رہنا، آپ نے جینا مرنا ہی پاکستان میں ہے، تو آپ کو سوچ سمجھ کر بولنا پڑتا ہے. تو یہ جو بیٹھ کر باہر سے تانے دیتے ہیں نا، مطلب کہ جی اس طرح نہیں کیا، ڈٹ جائیں، کھڑے ہو جائیں، ان کو مطلب شہباز کو یہاں کر کیوں نہیں کر لیتا فیس؟ آپ کی فیملی سیف ہے امریکہ میں، آپ بالکل محفوظ ہیں، فنڈنگ بے پناہ آپ کو میسر ہے پاکستانی ڈاکٹرز کی، کمیونٹی کی، اوورسیز کی، اور آپ یہاں بیٹھ کر مروت کو باتیں کرتے ہیں، باقی لوگوں کو شاندانہ، مطلب ہر رہ کو آپ نے باتیں کرنی ہیں، خود آ کر حقیقی آزادی کی جنگ نہیں لڑنی. اسی طرح جو ایون یہ جو بشرا بیگم کی بہن تھی مریم اٹو،
इन्होंने भी पिछले दिनों पीटीआई में ये हो रहा है, पीटीआई में वो हो रहा है, लोग गद्दारी कर रहे हैं, बुशरा बेगम के लिए कोई बाहर नहीं निकल रहा, इमरान खान के लिए बाहर नहीं निकल रहा। बहन, आप अपनी बहन के लिए क्या कर रहे हैं? एक ट्वीट करती हैं आप बाहर से और आप आ जाएं। आप होती हैं उनकी पेशियों पे, आप तो नहीं होती। आप तो 6-7 साल से बहन के नाम पर तनख्वाहें लेती रही हैं, पाकिस्तान में ना हो के भी आप नौकरी पर मौजूद रही हैं, और अब भी आपके अंदर इतनी करेज और अखलाकी आपके अंदर जुर्रत नहीं है कि आप पाकिस्तान आकर अपनी बहन की पेशियों पर ही, क्योंकि आपको डर है कि मुझे ना कुछ फेस करना पड़े, मेरे लिए कोई प्रॉब्लम ना पैदा हो। तो बातें करना बड़ा आसान होता है, लेकिन ग्राउंड पे सियासत करना और काम करना ना बड़ा मुश्किल होता है। कमेंट सेक्शन में अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।